बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लीगल ईगल्स। इससे कबल हमने एक व्लॉग किया था राना शमीम के बयान हल्फी से मुतल्लिक। राना शमीम जो कि गिलगित बल्तिस्तान की चीफ़ अपलेट कोर्ट के एक चीफ़ जज रह चुके हैं, जिन्होंने नवाज़ शरीफ और नवाज़ शरीफ जैसे सियासतदानों के साथ मिलकर पाकिस्तान की अदलिया को मुतनाज़ बनाने की एक कोशिश की। उस कोशिश की बाबत उन्होंने 10 नवंबर 2021 को एक बयान हल्फी जो है इंग्लैंड में जाकर नोटराइज़ करवाया और उसके बाद अपने जानने वाले और नवाज़ शरीफ ख़ानदान के बहुत ही वफ़ादार मीडिया ग्रुप जंग मीडिया ग्रुप के एक सहाफ़ी अंसार अब्बासी साहब को दिया। अंसार अब्बासी साहब ने उस एफिडेविट की बाबत एक आर्टिकल लिखा जो कि दी न्यूज़ इंटरनेशनल के अंदर छपा। उसको पाकिस्तान और दुनिया के अंदर देखा गया, जिसके अंदर पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर संगीन किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए। इसकी बाबत इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस मुकदमे को सोमोटो की सूरत में ले लिया। सोमोटो लेने के बाद उन्होंने तमाम फ्रीकैन को अपनी अदालत के अंदर तलब किया, जिसमें राना शमीम तो हाज़िर ना हुए, उनके साहबजादे उनकी जगह हाज़िर हुए, लेकिन बाकी लोग हाज़िर हुए ज़ाती हैसियत में। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी पहली दफ़ा उनको बुलाने के बाद उनको बाकायदा तौर पर तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करने का अंदिया दिया था। 19 नवंबर 2021 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर शोकाज नोटिस, जो कि एक प्रोसीजर का हिस्सा है, जब भी तौहीन अदालत की कार्रवाई किसी अदालत ने करनी होती है तो बाकायदा तौर पर जिस शख्स के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई होती है उसको एक शोकाज नोटिस इरसाल किया जाता है। 19 नवंबर 2021 को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इन चारों फ्रीकैन, जो कि मीर शकील उर रहमान जंग ग्रुप का मालिक, और आमिर गौरी जो इनका चीफ़ एडिटर, अंसार अब्बासी जो कि वो कल्पिट सहाफ़ी था जिन्होंने ये काम किया, और जज राना शमीम जो कि सबसे मेन किरदार था इस सारी फिल्म का, जो इन्होंने अदलिया और पाकिस्तान के इदारों को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की, उसमें इन चारों लोगों को शोकाज नोटिस अरसाल किए गए। सबसे बड़ा शोकाज नोटिस जो है वो राना शमीम साहब को दिया गया। राना शमीम साहब का शोकाज नोटिस 5 सफ़ात पर मुश्तमिल है और जो उनके कंटेंट्स हैं वो हम आपको एक एक करके बताएंगे। इसके अलावा जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट इसमें है वो ये है कि 30 नवंबर 2021 को जज राना शमीम को और बाकी फ्रीकैन को भी, लेकिन जज राना शमीम को बिलखसूस ज़ाती हैसियत में अदालत के अंदर तलब होने का हुक्म भी दिया गया है। अगर वो अदालत में ना आए तो उनके खिलाफ बहुत संगीन किस्म की कार्रवाई भी हो सकती है, उनको गिरफ़्तार करके भी अदालत के अंदर पेश किया जा सकता है। 5 सफ़ात पर मुश्तमिल ये शोकाज नोटिस क्या कहता है उसको हम पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इनको इनके तीनों पताजात थे, जिनमें इनके दफ्तर का पता था, जिनमें इनके घर का पता था, और इसके अलावा एक और पता था जहाँ जहाँ इन्होंने माशाल्लाह प्रॉपर्टीज़ भी बनाई हुई हैं। तीनों जगह पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह खातर साल कर दिया है कि आपको तौहीन अदालत का नोटिस दिया जा रहा है। सबसे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसमें यह लिखा कि 15 नवंबर 2021 को द न्यूज़ इंटरनेशनल नाम के एक न्यूज़पेपर के अंदर एक ख़बर छपती है, जिसके अंदर आपकी तरफ से ये बताया गया है कि आपने ये सुना कि जैसे साकिब निसार साहब ने नवाज़ शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज़ शरीफ को 2018 के इलेक्शन तक जेल के अंदर रखने के लिए किसी आला अदलिया के जज को ये हुक्म दिया। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये बात भी कही कि आपने 10 नवंबर को ये बयान हल्फी जो है वो लंदन से जाके नोटराइज़ करवाया, और लंदन से जाके नोटराइज़ करवाने के बाद आपने मीडिया के इदारों को बाकायदा तौर पर पब्लिश करने के लिए जारी किया। उसके बाद आपने सोशल मीडिया के ऊपर इसकी कैंपेन की, ना कि आपको ये नोटिस जो है वो अंसार अब्बासी की किसी किस्म की रिसर्च में था, बल्कि आपने उनको जारी किया कि ताकि वो इसको छाप सकें। उसके बाद उन्होंने कहा कि अंसार अब्बासी ने उस ख़बर के मुताबिक आपसे रब्ता भी किया, आपसे जाना कि क्या वाकई ये आपका मौक़िफ़ है, तो आपने उस मौक़िफ़ की तौसीक़ की और कहा कि बिल्कुल मैंने ये जो भी कहा है वो सही कहा है। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह भी कहा कि वो बयान हल्फी आज तक ना तो इस अदालत में ना किसी और अदालत में जहां उन फ्रीकैन के मुकदमात हैं वहां पर जमा नहीं करवाया गया, ना ही बैरून मुल्क कहीं जमा करवाया गया। सो वो बयान हल्फी बग़ैर किसी भी अदालती कार्रवाई के अंदर जमा करवाने के बनाया गया, जो कि एक अपनी शक्ल में ख़ुद भी एक मशकूक एफिडेविट या बयान हल्फी बन जाता है। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि आपने जो जिस बयान हल्फी के अंदर आपने जिन चीज़ों का इल्ज़ाम लगाया है वो उन मुकदमात से मुतल्लिक हैं जो इसी अदालत के अंदर 17 नवंबर को पेंडिंग थे, 17 नवंबर को जिनकी अभी हेयरिंग होनी थी, उन्हीं मुकदमात से मुतल्लिक आपने ये बयान हल्फी भी लिखा। उसके अलावा जिन जजेस का आपने जिक्र किया, जिस ख़ास मुअज़्ज़ज़ जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आपने जिक्र किया, उन जज साहब के पास वो जज साहब इसी अदालत से ताल्लुक़ रखते हैं, और वो जज साहब अब उन अपीलों की भी समाअत कर रहे हैं जिनमें नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ शरीफ
فری کین ہیں، لہٰذا آپ نے عدلیہ کے اوپر تہمت لگا کر عدالت کا وقار خراب کرتے ہوئے آپ نے لوگوں کا عدالتوں کے اوپر سے اعتماد اٹھانے کی ایک کوشش کی ہے۔ آپ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام پاکستان کی عدلیہ کے اوپر بھروسہ نہ کرے، آپ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی عوام پاکستان کے معزز ججز کی عزت نہ کرے، پاکستان کی عدلیہ کے اعلیٰ ججز کے اوپر آپ نے بہتان لگایا ہے۔ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ واضح کیا کہ آپ کے اس بیان حلفی کے مطابق آپ کا موقف ہے کہ میں نے یہ جو باتیں بھی کی ہیں یہ جولائی 2018 کی باتیں ہیں۔ جولائی 2018 میں میرے پاس ثاقب نثار صاحب چھٹیاں منانے آئے، ثاقب نثار صاحب نے میرے سامنے بیٹھ کر ایک کال کی جس میں انہوں نے اپنے رجسٹرار کو کوئی حکم دیا، اس کے بعد انہوں نے اپنے رجسٹرار کے ذریعے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس عامر فاروق، جو کہ اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے بعد دوسرے نمبر پر سب سے سینئر جج ہیں، ان کو آپ نے یہ حکم جاری کیا کہ آپ نواز شریف اور مریم کو جو آپ کا الیکشن ہے 2018 کا، جو جولائی کے اندر ہی ہونا تھا، اس 25 جولائی 2018 کے الیکشن تک نواز شریف اور مریم کو جیل سے باہر نہ آنے دیں، جبکہ جن مقدمات کا وہ ذکر ہو رہا تھا ان مقدمات میں جسٹس عامر فاروق صاحب جج نہیں تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ کلیئر کیا کہ جسٹس عامر فاروق کا آپ نے جن دنوں کا ذکر کیا ہے ان دنوں وہ پاکستان سے باہر چھٹی لے کر باہر گئے ہوئے تھے اور پاکستان کے اندر موجود نہیں تھے، لہٰذا یہ آپ کا ایک جھوٹا بے بنیاد بیان حلفی لگتا ہے جس کے اندر کوئی بات بھی سچ نہیں ہے، لیکن اس کے اندر یہ واضح تاثر دیا جا رہا ہے کہ آپ پاکستان کے اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ پاکستان کی عدلیہ کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں اور پاکستان کے لوگوں کا عدلیہ کے اوپر سے اعتماد ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ پاکستان کے اندر ایک انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں جو کہ کسی صورت میں بھی قابل معافی نہیں ہوگا۔ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ سوالات بھی اٹھائے کہ آپ 2018 جولائی کے واقعات کی بات کر رہے ہیں اور جس وقت کی آپ یہ بات کر رہے ہیں اس وقت آپ بھی پاکستان کے ایک ادارے اعلیٰ عدلیہ جیسے ادارے جو کہ چیف کورٹ تھی گلگت بلتستان کی، اس کے سب سے بڑے جج تھے، اس کے سب سے اعلیٰ عہدے کے اوپر فائز تھے، اور اتنے بڑے عہدے کے اوپر ہونے کے باوجود آپ نے یہ مناسب نہیں سمجھا، 3 سال تک آپ نے اس بات کو روک کے رکھا کہ جب اگر کوئی شخص جو ہے وہ انصاف کے سسٹم کے اندر رکاوٹ کر رہا ہے، اگر آپ کی باتوں کو سچ مان لیا جائے تو جیسے ثاقب نثار نے پاکستان کی عدلیہ کے اوپر ایک غلط روایت قائم کرنے کی کوشش کی تو آپ کو فوری طور پر ان کی شکایت کرنی چاہیے تھی۔ آپ خود ایک جج تھے، آپ جوڈیشل آفیسر تھے، آپ کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ پاکستان کی عوام کا انصاف کی فراہمی والے اداروں کے اوپر سے بھروسہ نہ اٹھے، اس کے لیے آپ کو اداروں کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے تھا۔ آپ سپریم جوڈیشل کونسل کو لکھ سکتے تھے، آپ سپریم کورٹ کو ہی لکھ سکتے تھے کہ میرے سامنے یہ بات ہوئی ہے جو کہ بالکل غلط ہے، لیکن آپ نے 3 سال چپ رہے اور 3 سال کے بعد اچانک 2021 میں 10 نومبر کو آپ انگلینڈ پہنچ گئے۔ اور اس کے ساتھ میں یہ ایڈ کرتا چلوں کہ 6 نومبر کو جسٹس رانا شمیم جو ہیں، جج رانا شمیم، جن کو میں جج بالکل نہیں کہنا چاہتا، ان کا بھائی فوت ہو چکا تھا اور ٹھیک 4 دن کے بعد وہ نواز شریف کے ساتھ اپنی وفاداری نبھانے کے لیے پاکستان سے ہزاروں میلوں دور انگلینڈ میں جا کر ایک بیان حلفی جو کہ گھٹیا الزامات پر مبنی تھا، ایک جھوٹا بیان حلفی تھا، وہ نوٹرائز کروانے میں مصروف تھے، صرف پاکستان کے اداروں کے اوپر کیچڑ اچھالنے کے لیے۔ اور نواز شریف جو کہ ہمیشہ مشہور ہے پاکستان کے اداروں کے اوپر الزامات لگانے میں، ان کا ساتھ دینے میں مصروف تھا۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا چونکہ آپ ایک بہت بڑے جج رہے ہیں، آپ کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ آپ نے یہ بہت بڑی نااہلی کی ہے، آپ نے اس طرح کی بات کو روک کر 3 سال کے بعد اس طرح کا الزام لگا کر آپ نے پہلے تو اپنی بات کو مشکوک بنایا ہے، لہٰذا اب آپ ہمیں جواب دیں، آپ 7 دن کے اندر اندر ہمیں ریٹن جواب دیں، تحریری جواب نامہ پہنچنا چاہیے، اور 30 تاریخ کو ہر حال میں آپ ہمارے سامنے ذاتی حیثیت میں پیش ہو کر اپنی پوزیشن بتائیں کہ کیوں نہ آپ کو ہم کنٹیمپٹ آف کورٹ آرڈیننس 2003 کے تحت اور آرٹیکل 204 آئین پاکستان کے تحت کیوں نہ آپ کو توہین عدالت کے جرم کے اندر جیل بھیجیں۔ یہ بات لکھ کر اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو 30 نومبر کو طلب کر لیا اور 26 نومبر تک ان کے پاس یہ موقع ہے کہ وہ تحریری جواب جمع کروائیں۔ یہ وہ شوکاز نوٹس ہے۔ اب 30 نومبر کو انشاءاللہ تعالی جو ہیئرنگ ہوگی اس کی انفارمیشن کے ساتھ ہم آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے۔ اگر اس بارے میں آپ کا کوئی سوال ہو یا آپ اس جو شوکاز نوٹس ہے اس کی کاپی چاہتے ہوں یا ان پروسیڈنگ سے متعلق کوئی بھی آپ آرڈر شیٹ چاہتے ہوں تو آپ ہمارے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔